जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है एक कदावर शख्सियत जिन्होंने बहुत छोटी सी उम्र में लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में बैठकर वीपी रहे, साबका एसवीपी भी रहे, उसके बाद फिर चंद दिन पहले इसी इलेक्शन हो रहे हैं यहाँ पर, चंद दिनों की बात है, चंद दिनों में यूटीएफ की चेयरमैन भी हैं, उन्होंने यहाँ पे अपनी एक टीम तैयार की और पूरे लाहौर को एक दफ़ा तो इन्होंने हलावा दे दिया है। जो अभी रिसेंटली कल जो एक प्रोग्राम हुआ है यहाँ पर यूटीएफ की जानिब से, चेयरमैन की जानिब से, उनसे जानते हैं कि वो क्या कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम नासिर भाई। वालेकुम अस्सलाम भाई साहब। नासिर भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह का आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। कल हमने आपकी कवरेज की यहाँ पर, माशाल्लाह पूरा लाहौर यहाँ पर उमड़ आया। क्या कहेंगे इस सवाल? जी, मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे आज टाइम दिया, आप आए मेरे पास मेरे ऑफिस में, और मैं पूरे लाहौर की ताजरबाजी का मशकूर हूँ, उनके इत्तमाद का मशकूर हूँ, उनकी इज़्ज़त अफजाई का मशकूर हूँ। और इंशाअल्लाह ये जो उन्होंने मेरे ऊपर इत्तमाद किया है, इस पर पूरा भी उतरूँगा, उनके मसाइल का हल भी निकलवाऊँगा इंशाअल्लाह। और बहुत जल्द आपको लाहौर चैम्बर में बैठ के मेरा एक छोटा भाई जो सदर आ रहा है इंशाअल्लाह, और वो आपकी इनकी खिदमत भी करेगा इंशाअल्लाह, अल्लाह ने। अच्छा नासिर भाई, ये बताइएगा कि लोग दूसरी जानिब से एक अल्फाज निकाले जा रहे हैं अक्सर ग्रुपों में भी, ये मम्मी डैडी, क्या अभी भी आप मम्मी डैडी में शुमार होते हैं? जी माशाल्लाह जी, नाना बन गए अभी तक। अगर मम्मी डैडी में है तो पता नहीं फिर कब मम्मी डैडी। एक्चुअल वो एक जब कोई चीज़ जो अल्फाज ही ना मिलते कुछ लोगों को, फिर वो ऐसे अल्फाज यूज करते हैं। कभी जी समधी ग्रुप है, कभी दाता पोता ग्रुप है, कभी ये मम्मी डैडी है। इनसे पूछें क्या ये बगैर रिश्तों के हैं? हम तो नाज करते हैं सारे इन रिश्तों पे, समधी होने पे भी, दादा पोता होने पे भी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। इनका मुझे नहीं पता। और आप देखें कि तूफान बदतमीजी सोशल मीडिया पे आया हुआ है, आप देखें आप परेशान हो जाए। और अल्लाह पाक ने ये एजाज मुझे दिया, सबसे पहले मैंने कंडक्ट किया। मेरे एक बड़े भाई हैं, बेशक मुखालिफ ग्रुप से हैं, उनके पैटर्न चीफ हैं, उनके खिलाफ एक गाना बनाया। मेरे ज़हन में था कि शायद हमारे किसी वर्कर का ये काम है। पीछा किया गया, किसी को उन्होंने टिकट नहीं दी ब्रांच रोड से, तो उन्होंने वो गाना बड़ी गलीज किस्म का गाना बनाया और मैंने कंडक्ट किया उस गाने को। मैंने 14 अगस्त वाले दिन मैंने कहा कि ये बहुत बड़ी ज्यादती है किसी के साथ। थोड़ा सा अल्फाज के चुनाव में थोड़ा सा इनको चाहिए कि अल्फाज चुनते वक्त थोड़ा सा ख्याल करें। अगर ये 2 बोलेंगे तो उधर 20 बोलने वाले भी तो हैं, ये 20 बोलेंगे तो 200 बोलने वाले भी हैं। मतलब मैं ये चाहता ही नहीं हूँ कि हम ताजरों के माहौल में ऐसा देखें। ये इलेक्शन आता है, इलेक्शन हो जाता है, सारे ताजर काबिल इज्जत हैं, ख्वाह वो इस तरफ हैं ख्वाह वो उस तरफ हैं। ये बातें जो है ना, ये थोड़ा सा इज्तनाब किया जाए, क्योंकि ये बातें बहुत आगे चली जाती हैं। बड़े लोग गलत बातें निकालते हैं सोशल मीडिया पे। मैं तो रोक थक गया उन लोगों। उनके कुछ बच्चे उन्होंने आगे लगाए हुए हैं जो बेशक बालों से तो फारग हैं, और मुझे लग रहा है वो अक्ल से भी थोड़े से फारग हैं। इतनी ज्यादा आगे जाके लिख रहे हैं, इतना ज्यादा आगे जाके लिख रहे हैं कि रोकना मुमकिन हो जाता है। सारे कहते हैं सर हमें भी इजाजत दे। मैंने कहा नहीं बेटा, हमने ताजरों को इज्जत दिलानी है, ताजरों के साथ हमने कोई और काम नहीं करना, ना होने देना इंशाल्लाह। क्योंकि देखें हैं सारे ताजर, इधर भी ताजर हैं उधर भी ताजर हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये जो अल्फाज है ना, इनको भी इज्तनाब करना चाहिए। अगर ये कुछ बोलते हैं तो उनको भी करना चाहिए, दोनों लाइसेंस में। यहाँ तक नहीं गिरना चाहिए। मकसद दोनों का, ताजर की इज्जत का मकसद है। जो खिदमत नहीं कर सका तो एक अगर बता रहा, तो वो लाजमी सी बात है कि जो नहीं कर सका तो दूसरा ग्रुप खड़ा होता है ना। ऐसे तो नहीं ग्रुप बन जाते। लोग क्यों इत्तेमाद करते हैं? आप उनके काम नहीं करते तो लोग दूसरी तरफ आते हैं। मेरा ख्याल है ये चीजें इनसे इस्तेमाल। आपकी तरफ से जो कैंडिडेट हैं वो कंप्लीट हो गए हैं? जी हमारे अल्हम्दुलिल्लाह कैंडिडेट कंप्लीट हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि शायद कैंडिडेट कंप्लीट नहीं हो रहे, लेकिन थोड़ा सा आपको पता होता है कि दोस्तों को अगर 2 रह जाते हैं तो एक को लेना होता है, वो 2 को समझाने में थोड़ा सा टाइम लगता है। बाकी इंशाल्लाह कैंडिडेट उनको तो आपने देख ही लिया कि लोग रिवर्स कर रहे हैं, जिनको भी वो दे रहे हैं टिकट। इधर माशाल्लाह एक सीट पे 12 कैंडिडेट तैयार हैं अल्लाह के फजल करम से। मतलब 4 जो ग्रुप हैं उनमें से सबके पास 3 कैंडिडेट एक सीट के लिए अवेलेबल है। कैसे देख रहे हैं इलेक्शन की? अल्लाह इज्जत देगा इंशाल्लाह जी, अल्लाह पाक। देखें मैं तो डे फर्स्ट से यही कहता हूँ, मेरी 5 साल से एक ख्वाहिश थी और अल्लाह पाक ने मुझे उसमें कामयाब किया कि तमाम ताजर बरादरी को एक प्लेटफॉर्म पे लाया जाए। और देखें जो मसाइल हैं उनका खात्मा उसी सूरत में जब हम यूनाइटेड हो जाते। जब तक हम यूनाइटेड नहीं होते, वो कोई ए पे खड़ा है, कोई सी पे खड़ा है, कोई डी पे खड़ा है, ऐसे मसाइल हल नहीं होते। ये डिवाइड एंड रूल बहुत पहले से चल रहा था, ये डिवाइड एंड रूल चलता रहना है। ये खत्म हम नहीं करेंगे तो हम अपना ही नुकसान करेंगे, गवर्नमेंट का फायदा। ना सिर्फ यूटीएफ बनाई आपने एकदम, पहले आप खामोश रहे, पिछले साल भी खामोश रहे, इतना आप सामने नहीं है। इस मरतबा आपने एक तंजीम तैयार की और जनाब पूरे लाहौर पे छा गए, असर दिखाया। कैसे? बेसिकली भाई साहब, आप
کو پتا ہوگا میں نے ایک گروپ کی بڑی خدمت کی اور میرا آخر میں جب میں ایس پی پی تھا تو میرے اختلافات، تو میرا جائیداد کا مسئلہ نہیں ان لوگوں سے، نہ کو دینے کا لینے کا مسئلہ ہے، تاجروں کی عزت پہ وہ روکتے تھے، یہ کیوں کر دیا، ہمیں فلانی جگہ سے نوٹس آ جائے گا، ہمیں یہ ہو جائے گا۔ تو میں تو کہتا ہوں جن کو ان چیزوں کا ڈر ہے نا وہ آئیں ہی نہ سیاست میں، جو بولنا نہیں جاتے، جو بولنا چاہتے نہیں ہیں، جو ذاتی مفادات کرنا چاہتے ہیں، ان لوگوں کو آگے نہیں آنے دینا چاہیے، کیونکہ دیکھیں آپ قربانی دے رہے ہیں تاجروں کے لیے۔ کاروبار چھوڑ کے مجھے 2016 سے بعد میں نے کاروبار کی شکل نہیں دیکھی، ٹیلی فون تک کاروبار ہے، کبھی ادھر جا رہا ہوں، کبھی ہاسپٹل سرو کر رہا ہوں، کبھی آپ کو پتا ہوگا ٹیکنیکل ایجوکیشن میں بھی میں رہا، پھر ڈفرنٹ جگہ سرو کر رہا ہوں، لاہور چیمبر کو کر رہا ہوں، پاسپیڈا کا سینٹرل چیئرمین، مطلب ڈفرنٹ جگہ پہ آپ تاجروں کی جہاں بھی خدمت ہو سکتی ہے، اے پی سی سی آئی ایگزیکٹو باڈی کی، مطلب جیسے جیسے بندے کا اللہ پاک موقع دیتے ہیں، اور میں تو صرف خدمت اس لیے کرتا ہوں کہ مجھے وہ جزا دے گا، اللہ جزا دے، مجھے کسی سے نہ تو طمع ہے کہ میرے لیے تاڑیاں بجائے یا میرے لیے نعرے لگائے یا میرے لیے کچھ کرے، میں نے جو کام کرنا ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے کرنا۔ ناصر بھائی، علی اسام کی شخصیت کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں۔ علی اسام ایک نائس پڑھا لکھا انسان ہے اور کوئی اس میں شک نہیں ہے، اس میں جنون ہے تاجروں کی خدمت کا، تاجروں کو جوڑنے کا، اور انشاءاللہ وہ جو جنون ہے ہمارے کام آئے، اسی جنون کے تحت ہم اپنے مسائل کو بھی حل کریں گے، تاجروں کے جو مشکلات ہیں اس کو بھی کم کریں گے، اور ان کے لیے کوئی تھوڑا سا ایسا پلان بھی ہے اس کے ذہن میں علی کے کہ وہ وقت آنے پہ وہ جو مارکیٹوں کی جو پرابلمز ہیں، لائک بہت سی آپ سمجھتے ہوں گے، کوئی پارکنگ کا بھی پرابلم ہے، کہیں کوئی الیکٹریسٹی کی پرابلم ہے، کہیں کوئی 36 دفعہ وہ آپ نے سنا بھی ہوگا وہ کہتے ہیں، تو ان کا مشن ہے، میں نے کلیئر ہوں اس معاملے میں کہ وہ یہ سارے کام کرے گا انشاءاللہ، اور ہم اس کے ساتھ ہوں گے، ہم کروائیں گے انشاءاللہ۔ ناصر بھائی، کوئی میسج دینا چاہیں لاہور کی تاجر کمیونٹی کو جو ووٹر حضرات ہیں؟ میرا یہی میسج ہے جی، جب تک آپ خود اپنے لیے نہیں سوچیں گے، آپ کو اپنے لیے کیسے سوچنا ہے، ان لوگوں کو چننا ہے جو آپ کے کام آ سکتے ہوں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ میں کروں گا، میں الحمدللہ کرتا رہا ہوں اور میں اسی کو کنٹینیو کروں گا۔ آپ لوگوں نے اعتماد کرنا ہے ان لوگوں پہ اور ان لوگوں پہ لانا ہے، ازماتے نہیں لانا۔ کتنی کوئی لمبی لائف ہے آپ کی، جب تک کاروبار کا جتنا حال خراب ہو گیا یہ 2 سال میں، کوئی بولا ہی نہیں، اتنا بڑا پلیٹ فارم ہو، آپ دیکھ لیں کہ ایک ایس پی بی صاحب بولتے ہیں جی ہم نے احتجاج کیا، احتجاج کہاں کیا بھائی صاحب، آپ نے بھی ریکارڈ کیا، گیٹ کو تالے لگا کے دیکھ رہا اندر نہ کوئی آ جائے، ہاں 50 بندوں کو لے کے کارڈ پکڑ کے احتجاج کر دیا، احتجاج آپ نے ریکارڈ کیا تھا 2017 میں، ہم گئے تھے جناب گورنر ہاؤس تک، روڈ پہ نکلے تھے اور اپنی پرابلم سالو کروا کے واپس بلاک کیا تھا۔ بالکل بالکل، حالانکہ بہت سی فورس تھی، انہوں نے روکنے کی کوشش کی، مجھے انہوں نے آگے ہے، میں نے کہا آپ ایسا کوئی حرکت نہ کریں کہ کام خراب ہو، یہاں بہتر ہے کہ ہم نے پرامن رہنا ہے، ہم نے یہ تو ہمارا منشور ہی نہیں ہے کہ کوئی چیز توڑنی ہے، کسی کا گورنمنٹ کی ریٹ کو، ریاست کی ریٹ کو چیلنج کرنا ہے، کوئی ایسا کام کیا ہی نہیں زندگی میں۔ تاجروں کے حقوق کے لیے بالکل ہم نے ٹیبل ٹاک سے کی ہے، مطلب آئی ڈی کارڈ کی پرابلم آئی ٹیبل ٹاک سے سالو ہوئی، آپ پاسپورٹ کی، پانی لاہور کا مہنگا فیصل آباد کا سستا ٹیبل ٹاک سے سالو ہوا، یہ آپ کے جو موبائل کے سگنلز کا ایشو تھا ٹیبل ٹاک سے سالو ہوا، آپ کا جتنے بھی مسائل تھے آپ کے اوپر 40B جس کے لیے احتجاج کیا ٹیبل ٹاک سے ہوا۔ مطلب یہ ایک اپنے آپ روٹ لگانا، اس کو ہمیں توڑی نہیں کوئی چیز، ایک پتا تک نہیں ٹوٹا، جنرل سی بات۔ آپ دیکھ لیں شالمی میں کیا کیا انہوں نے، یار مجھے تو افسوس ہو رہا ہے، 3 بیچارے نہتے تاجر جو تھے ان کے اوپر FIR ہو گئی، کسی نے استشال دلا کے ان سے اپنا سیاسی ایجنڈا بنا کے ان کے اوپر FIR کروا دی، اور پھر اس کو وہ بیچارے اب پتہ نہیں کیسے جائیں گے، کام کیسے کریں گے، کیونکہ مجھے اتنا پتا ہے کہ شالمی موسٹلی امپورٹر بیٹھا ہوا ہے جو باہر سے امپورٹ کرتا ہے، اور امپورٹر کو باہر بھی جانا پڑتا ہے، کافی ایسے مسائل ہیں۔ جس دن ان کا FIR ہوئی ہے ان کی پوری ٹیم وہاں پہ، ان کے VP بھی وہاں پہ تھے، SVP بھی وہیں پہ تھے، بعد میں میاں انجم نثار صاحب بھی وہاں پہ تھانے میں چلے گئے ہیں، اس کے باوجود وہاں پر FIR ہوئی۔ ایکچوئل FIR یہاں تو وہ رکواتے نا، میں اسی کوشش میں ایک آفیسر کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ یار یہ کام نہ ہونے کا، یہ آپ اس کے بعد بھی اگر آپ ہمیں روکیں، تصویریں دکھائیں کہ یہ دیکھیں یہ کیا کر رہے ہیں، ہم نے کیسے گورنمنٹ کی ریٹ، ہم نے جو قانون کو ہاتھ لیا، میری پوری کوشش تھی، میں ان کو یہی کہہ رہا تھا یا جس نے اشتعال دلایا آپ کا اس کے ساتھ متھا ہونا چاہیے، یہ بیچارے ایک نجائز پھنس رہے ہیں، بڑی میری کوشش ہوئی، انہوں نے کہا کہ جی سر وہ تو بہت زیادہ کوانٹٹی میں آپ کو پتہ کرنے کے چکر میں تھے، اسی صاحب کہہ رہے تھے 12 سے 15 بندوں کا کرنا ہے، میں نے میرے اوپر چیلنج کر دیا انہوں نے، تو میں نے وہ رانا صاحب سے ریکویسٹ کی، میں نے کہا سر یہ 3 جو کر چکے ہیں آپ، جو یہاں کرنا چاہ رہے ہیں اس ہمیں انہوں نے نہیں دکھایا کہ ہم نے کر لیا، ان کا پروگرام تھا، میں نے کہا کچھ نرمی برتیے گا، نہ ایسا کوئی کام کیجیے گا۔ دیکھیں آپ یہ بھی دیکھیے گا کہ وہ سارے بیچارے پہلی دفعہ تھانہ انہوں نے گئے، پہلے تو ان کو کبھی یاد نہ آیا، اب تاجر یاد آنے شروع ہوئے ہیں، جب ان کو پتا چلا کہ تاجر ہم سے دور چلا گیا، اب پیچھا کرنا شروع کیا، یہی ٹائم پہ ہی کر لیتے، ان کے مسائل سن لیتے، حل کروا لیتے، تو ان کے ساتھ کھڑے ہوتے۔ روٹین کی بات ہو جاتی ہے، بالکل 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 بالکل، وہ یہ کوئی پہلے تو ہاں
हाँ कोई इतना मसला नहीं था। रूटीन मैटर डेली हो रहा है, ये तो दुकानें डेली सील भी हो रही हैं, हो सब कुछ हो रहा है। साहब, फिर आपको शायद याद हो कि जब पेशावर ब्लॉक की 18 दुकानें रात को सील हुई हैं, रात को 12:05 पे मैंने वो करवाई है विदाउट प्लेंटी। ऐसी है, बिल्कुल ऐसी जाके पूछिए, डीसील रिकॉर्ड में है सर, ये विदाउट प्लेंटी। ऐसी है। मैंने उनकी प्लेंटी भी उन्होंने कहा जी 13,000 रुपया पर पर्सन हम जुर्माना करेंगे। मैंने कहा ना करें, इसी साहब कुछ ना करें, बेचारे कारोबार करते हैं। क्या हमने कोई ये जो डिपार्टमेंट बनाया है गले बढ़ने के लिए नहीं बनाया, लोगों को सीधा करने के लिए है कि यार वो एक जो SOPs है उस पर अमल करें। तो उसका मकसद आपका पूरा हो रहा है, तो आइंदा ये गलती नहीं करें। उन्होंने वादा किया कि नहीं जी हम ऐसा कुछ कोशिश नहीं करेंगे। मैंने कहा जी आप एक दफा इंटीमेट जरूर किया करें, दुकानदारों को अपने 4-5-6 स्टाफ की ड्यूटी लगाएं जो लोगों को कहें यार आपकी मेहरबानी बंद कर दे। मैंने कहा लोग बंद कर देंगे। मैंने कहा जब आप तड़ियां लगाता आपका पेरा डिपार्टमेंट जाके जी हम ये कर देंगे हम वो कर देंगे, तो वो अच्छा बात नहीं है। ताजर बेचारा पहले ही भरा पड़ा है, उसको रोजी के लाले पड़े हुए हैं, और आप ऊपर से ऐसे अगर काम करेंगे तो मुश्किलात इकट्ठी। आपका कहना है कि जो हमने पहले डिलीवर कर चुके हैं उसी से आपने कंटिन्यू रखा? इंशाल्लाह वैसे ही काम होंगे लोगों के, अल्लाह के फजल से वैसे ही काम होंगे जैसे होते थे। हाँ इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो। बहुत शुक्रिया आपका नासिर भाई, आपने हमें टाइम दिया। थैंक यू वेरी मच।